अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पूरी दुनिया पे आलमी जंग के बादल छाए हुए हैं, तो मैंने सोचा कि ऐसे दो दोस्तों से राब्ता करूं जिनसे पता करूं कि क्या हल होगा इसका, और जंगें आखिर इसका हल हैं या आखिर बातचीत करके मामले का हल, मसले का हल निकाला जाएगा। तो मैंने दो ऐसे मुल्क चुने हैं, जापान और जर्मनी, जिन्होंने जंग अज़ीम दोइम में नुकसान उठाया और इसने क्या सबक हासिल किया। जापान में इस वक्त रात का टाइम है, शाम का टाइम है। जर्मनी में इस वक्त दोपहर का टाइम है। आप दोनों का, दोस्तों का शुक्रिया जी। सबसे पहले मैं जापान चलूंगा। मेरे साथ हैं हाफिज अमजद आरफ साहब, बहुत अच्छा तबसरा करते हैं, मालूमात रखते हैं जापान की खबरों से, और हम इनके तबसरे आपको सुनाते रहते हैं। दोनों को जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। हाँ जी, आप ठीक ठाक हैं हाफिज साहब? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल खैरियत है। अ, बादल छाए हुए हैं। महसूस हो रहा है कि जिस तरह जंगों की तरफ हम जा रहे हैं। जापान ने क्या सबक सीखा? आप जब बाहर जाते हैं, देखते हैं हालात, आजकल जापान माशाल्लाह तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल है। क्या कहेंगे इन हालात में? आप जापान में इस वक्त बैठे हुए हैं, तो जापानी कौम क्या सोच रही है जी? जो आम पब्लिक है उसको तो कोई इसके साथ इतनी दिलचस्पी नहीं है, और वो यही तवक्को रखते हैं और यकीन रखते हैं कि बस ये ऐसे ही छोटा मोटा फसाद है, कोई बड़ी जंग नहीं होगी। जी। लेकिन हुकूमती सतह पे पूरी सपोर्ट है इसराइल को भी, और जो जो है अमेरिका कहेगा इन्होंने वो करना है, इनकी मजबूरी है, जंग हारे हुए हैं। अच्छा। नहीं तो ये अब इन्होंने कोई सबक हासिल नहीं किया। अगर हुकूमत ने ये करना है तो अवाम का दबाव नहीं आएगा? अभी तक तो कोई ऐसी सूरत हाल नजर नहीं आ रही कि अवाम का दबाव है, क्योंकि जब गुज़श्ता साल इनका ये झगड़ा शुरू हुआ था मिडल ईस्ट में, हमास का और इसराइल का, हम्म। तो इन्होंने एक खासी रकम दी थी इसराइल को। अच्छा। इसी तरह यूक्रेन को भी इनको देनी पड़ी थी, जिसका इनकी इकोनॉमी के ऊपर बहुत असर है। हम्म। और जो यहाँ पे रहते हैं उनको पता है कि यहाँ पे इस वक्त जो महंगाई की शरह जा रही है और अनएम्प्लॉयमेंट जा रही है, वो काफी तशवीशनाक सूरत हाल है। लेकिन भारत जो हुकूमत है वो पूरा साथ देगी। वो जैसा कि आपने खबरों में भी सुना है कि जो रूस के सदर हैं उन्होंने धमकी भी दी है, जापान को भी धमकी दी है कि अगर ये इसी तरह साथ रहा तो मैं इनके ऊपर भी हमला, किसी भी किस्म का हमले से मैं गुरेज नहीं करूंगा। तो डरे डरे महसूस हो रहे हैं अवाम? जिस तरह अभी तो आपने कहा कि अवाम में ऐसी तशवीश नहीं पाई जाती, लेकिन जब अगर रूस के सदर ने धमकी दे दी है और आगे भी इनके ऊपर दो बम गिराए जा चुके हैं, तो महसूस नहीं होगा? आप मिलने जुलने वालों से क्या बातें होती हैं? जी, मिलने जुलने कहते कहते बस ऐसी है, इतना पागल इस दौर में कोई नहीं है कि ये दोबारा इस तरह का वाकया कोई होगा हिरोशिमा नागासाकी का। जी। लेकिन या आवाम पब्लिक जो है ना, उनको अपनी ही सर्वाइव का जो है ना वो हर वक्त रहता है। वो उनको सियासत के साथ कोई तल्लक नहीं है। जो 99% जो पब्लिक है उनको कोई तल्लक नहीं है सियासत के साथ, दिलचस्पी नहीं है उनको, अच्छा, बात ही नहीं करते मैं सियासत आपके के पास ऊपर। दोबारा आऊंगा और पता करूंगा। जब आप बाहर जाते हैं तो उस वक्त तबाह हाल जापान है, आज तरक्की याफ्ता किस तरह बना। मैं चलता हूँ, यूनुस बलोच जमाली साहब मेरे साथ भरपूर तबसरा करते हैं। जर्मनी में है, जर्मनी भी जंग हार चुका है, जंग अज़ीम दोयम। तो इस बारे में, जर्मनी के अवाम के बारे में पता करेंगे और क्या है आजकल के हालात। शुक्रिया जी, आपने टाइम दिया। बताइएगा, जर्मनी जंग हार चुका है, अब भी जंग के बादल मंडला रहे हैं, क्या कहते हैं जमाली साहब आप? जी, आप ने जो ये पूछा है, जर्मनी जंग हार चुका है, इसको तो 75 साल हो चुके हैं मेरे भाई। जी। और अब जर्मनी दोबारा जंग हारने के लिए तैयार है, अच्छा। इसलिए कि जर्मनी ने कोई सबक नहीं सीखा हम्म। अपनी उस हार से। वो उसी तरह अपने हठ धर्म नतीजे के ऊपर विराजमान है, और उसी तरह वो फुली तौर पर, जब से ये मशरिक वस्ता में जंग छिड़ी है, ये मुकम्मल तौर पर इसराइल की हमायत कर रहे हैं, अच्छा। उसको मदद पहुंचा रहे हैं, फौजी मदद पहुंचा रहे हैं,
فائنینشلی طور پر ان کے ساتھ ہیں. جیسے ہی وہاں پر حملہ ہوا تھا، یہاں کا جو چانسلر ہے وہ فوری طور پر اس نے 2 گھنٹے کے اندر کے 3 گھنٹے کے اندر فلائٹ پکڑی اور جا کے اسرائیل کے وزیر اعظم کو تھپکیاں بھی دی، جھپیاں بھی ڈالی. اور ابھی تک ان کا یہی کا حال ہے. اور عوام جو ہے، عوام بھی کوئی سبق نہیں سیکھی ہوئی ہے بالکل بھی ان کو جنگ سے، بلکہ وہ چاہتی ہے کہ جنگ ہو. جی، عوام یہ چاہتی ہے کہ یہ جنگ ہو، کہ یہ ٹنٹا جو ہے ان کے سر پہ لٹک رہا ہے کہ ہم نے اسرائیلیوں کو یا یہودیوں کو جنگ عظیم 2 میں نقصان پہنچایا تھا، یہ ہمارے سے ٹائٹل ختم ہو جائے. اچھا، اب ان کی حکومت جو مکمل طور پر امریکہ کے ساتھ مل کر ان کو سپورٹ بھی کر رہی ہے. ایون ایران اور دوسرے ممالک کے اوپر جا کے پریشر ڈالتے ہیں کہ آپ اسرائیل کے اوپر حملہ نہیں کرنا، ہم آپ کے اوپر یہ پابندیاں لگا دیں گے، ہم یہ کر دیں گے. ابھی ایران کے حملہ ہونے سے پہلے یہاں کا جو چانسلر ہے وہ فوری طور پر ایران میں گیا ہے. اچھا. اور وہاں جا کے اس نے ان کو دھمکی بھی دی ہے. اچھا. کہ آپ نے اگر اس کے اوپر حملہ کیا، حالانکہ دنیا کے کسی بھی قانون کے تحت جو اسرائیل نے کیا تھا، دمشق میں قونصل خانے کے اوپر حملہ کیا اور ان کے جو وہاں پر کمانڈر تھے یا دوسرے عملے کے لوگ تھے ان کو مار دیا. یہ کہیں بھی کسی بھی انہوں نے کنڈم تک نہیں کیا، نہ ہی انہوں نے کیا، نہ ہی جاپان والوں نے کیا، نہ ہی امریکہ نے کیا. یہ صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں کہ یہ تیسری عالمی جنگ ہو جائے اور اس کے نتیجے میں ان کی جو ویپن انڈسٹری ہے وہ پنپتی رہے، اس کے ذریعے ان کے خزانے بھرتے رہیں. ان کو عوام سے یا عام لوگوں سے، پبلک سے کسی بھی طرح کا کوئی ان کو لگاؤ نہیں ہے. اچھا، کیونکہ پروگرام ہم ناظرین 2-3 حصوں میں کریں گے، بتائیے گا امجد عارف صاحب کہ جس طرح بعض ممالک نے ساتھ دیا ہے بھرپور یورپی ممالک میں، اسلامی ممالک خاموش ہیں اس وقت، کیا دیکھ رہے ہیں ان کا رویہ؟ اسلامی ممالک خاموش ہیں، یہ تو اس میں تو کوئی حیرت والی بات ہی نہیں ہے. جو غلام ہوتا ہے وہ کیا فیصلہ کر سکتا ہے؟ غلام کو تو جو آقا کہے گا اس نے وہی کرنا ہے نا. جو دیکھیں، جو پیسہ ہے، جو تیل کی دولت سے مالا مال ہے، ان کے بینک اکاؤنٹس، ان کا دفاع وہ تو ان کے ہاتھ میں ہے. انہوں نے کیا فیصلہ کرنا ہے؟ کچھ اور اسلامی ملک ہیں، ایک ایٹمی طاقت بھی ہے، وہ بھی بیچارے اتنے وہ قرضوں کے نیچے دبے ہوئے ہیں کہ ان کو جو حکم دیا جائے گا وہ کریں گے. تو اس لیے ان کی خاموشی تو کوئی معنی نہیں رکھتی، بس ان کے ساتھ ہی ہیں سارے. کل خبر چل رہی تھی کہ کویت نے جو ہے وہ سفارتی تعلقات جو ہے وہ ختم کیے ہیں. ان سے تو بہتر وہ ہیں پیرو اور ساؤتھ افریقہ، انہوں نے ایک جرأت مندانہ اقدام کیے ہیں کہ انہوں نے سفارتی تعلقات ختم کیے ہیں. یا وہ تھا یہ ایک ملک برازیل تھا، اور جس کا وہ تھا سکارتو تھا، نہیں مجھے اس کا نام بھول گیا. ٹھیک ہے، میں اگلے پروگرام میں بھی حصہ لیں گے. آپ تھوڑا سا یہ بتائیے گا پرامن جلوس نکلے ہیں جاپان میں؟ پھر اگلا 1 منٹ ہے، میں پھر نیکسٹ پروگرام میں ہم کریں گے ساتھ ہی. کوئی پرامن جلوس بتائیے گا. جی نہیں، کوئی پرامن جلوس نہیں نکلا. بعض تنظیموں نے نکالے ہیں، بعض کمیونٹیز نے نکالے تھے اسرائیل کے حملوں کے خلاف. اس کے علاوہ کچھ جو ان میں جاپانی بھی شامل ہوئے، لیکن جس طرح ایک عوامی آواز اٹھنی چاہیے وہ اس طرح جاپان میں نہیں ہے. کوئی آواز نہیں اٹھی، کوئی پرامن جلوس نہیں. تو یہ ایران کے حملے کے خلاف بھی کوئی جلوس نہیں نکلا؟ جی نہیں نکلا، بلکہ وہ تو ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. اچھا، بلکہ ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. ناظرین، پروگرام کے اگلے حصے میں بات کریں گے، چھوٹا سا وقفہ لیں گے کیونکہ ٹک ٹاک پہ 10 منٹ کا پروگرام لگتا ہے. اس پہ پھر میں جمالی صاحب سے پتہ کروں گا کہ جرمنی کے کون کون سے شہر جو سے ہیں ہٹ لسٹ پہ ہیں. جاپان سے بھی کچھ معلومات لیں گے. ہمارے ساتھ دوسرے پروگرام کے لیے تیار رہیے. ناظرین، اگلے پروگرام میں ان دونوں دوستوں نے بہت ہی معلومات سے بھرپور گفتگو کی ہے. بہت ہی زبردست قسم کا تبصرہ ہے. امید ہے کہ آپ ہمارا دوسرا پروگرام بھی دیکھیں گے. نصیر کو اجازت دیجیے. السلام.